लाहौर क्यों जा रहे हैं? यहाँ पे पुरफजा माहौल में अपना केस सुनवाएं। यहाँ पर खुद ही आए हैं पहले, और कानून के और सुप्रीम कोर्ट के कई फैसले मौजूद हैं कि जहाँ पर एक पिटिशनर एक केस फाइल करता है और फिर उसी से मुतल्लिका एक दूसरा केस फाइल कर देता है, तो जो उसका दूसरा केस है जिसमें फैक्ट्स चाहे पूरा 100% केस मिलता जुलता ना हो, सिमिलर भी हो, तो जो दूसरा केस है वो मेंटेनेबल नहीं होता। और इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट के फैसले मौजूद हैं और दूसरा केस जो है वो खारिज कर दिया जाता है। तो आज जब उनके वकील साहब ने ये दरखास्त पेश की कि हम अपना केस जो इमरान खान के ने यहाँ पर इलेक्शन कमीशन के खिलाफ दायर किया है, हम वो केस वापस लेना चाहते हैं, तो हमने इसको कंटेस्ट किया और हमने ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की रोशनी में ये जो फोरम शॉपिंग है, क्योंकि ये फोरम शॉपिंग है कि जब आपने देखा कि एक रिलीफ एक अदालत से नहीं मिल रहा, तो फिर आप दूसरी अदालत में वही पिटीशन लेके चले गए और वहां पर भी जो मामलात हैं उनको अया नहीं होने दिया, और वही चीज़ जो है जो यहाँ पर चैलेंज कर रखी है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसको वहाँ पे करके वहाँ से कुछ रिलीफ हासिल करने की कोशिश की जाए। तो ये मैं समझता हूँ कि ये कॉन्डक्ट जो है, जो ये ज़ाब्ता, जो ये तरीकाकार है किसी भी पिटिशनर का अदालत के फैसलों के मुताबिक और सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की रोशनी में, ये मिसकॉन्डक्ट है ऑन द पार्ट ऑफ द पिटिशनर कि वो पिटिशनर जब एक अदालत में एक रिलीफ लेने की कोशिश करता है, उसको नहीं मिलता, तो वही रेट उठा के दूसरी में चला जाए। तो ये मिसकॉन्डक्ट है उस पिटिशनर के पार्ट पे कि वो जब एक रिट पिटिशन में एक एक्विटेबल जो है रेमेडी वो अवेल करने आए, तो उसको साफ हाथों के साथ, क्लीन हैंड्स के साथ अदालत में आना चाहिए था। तो यहां पर आके जब उन्होंने दोबारा से वही जो मामला लाहौर हाई कोर्ट में, अब कह रहे हैं कि वहां पे फुल बेंच बन गई, और दिलचस्प बात यह है कि हमें उसमें नोटिस भी नहीं करवाए गए, हमें पार्टी भी नहीं बनाया गया, और सिर्फ इलेक्शन कमीशन को पार्टी बना के स्पीकर कौमी असम्बली को नहीं पार्टी बनाया गया, अरकान असम्बली को नहीं बनाया गया। उन्होंने वहां से जाके अपनी चेयरमैनशिप को रुकवाने का एक ऑर्डर ले लिया, और उस ऑर्डर के बीच में तमाम वो चीजें भी डाल दी गई जो चीजें इमरान खान ने यहां पर भी चैलेंज कर रखी हैं। तो आज इस बात पे बहस हुई और हमारे वकला ने अपने दलाइल दिए। उस दलाइल की रोशनी में अब बात यहां पे जाती नजर आ रही है कि इमरान खान के वकला ने मेरे ख्याल से उनको मरवा दिए, उन्होंने उनसे एक कानूनी खुदकुशी करवा दी है, जो कि शायद अब आने वाले दिनों में उसके असरात आपको नजर आएंगे, जो कि मेरी एक नाकिस राय और कानून की रोशनी में, सुप्रीम कोर्ट के फैसलों की रोशनी में इस पे एक रेस्ट ड्यूटी गाटा का प्रिंसिपल अप्लाई होगा, जिसके बाद उनकी जो वो रेट है वो भी मेंटेनेबल नहीं रहेगी अगर वो यहां से विड्रॉ करते हैं। तो मैं कहता हूं कि इमरान खान, आप अगर सादिक और अमीन हैं और आप कहते थे हमें कि आप अदालतों के फैसलों का एहतराम करें और अदालतों का सामना करें, तो फिर आप अदालतों से ना भागें। हमें तो कोई इतराज नहीं है, बेशक यहां से लाहौर हाई कोर्ट भी केस चला जाए। आपने ही यहां पर केस दायर किया, आपने मुकदमा दायर किया, आपने हमें नोटिस करवाए, हमें तो कोई इतराज नहीं लाहौर हाई कोर्ट पे चला जाए। हमने तो सिर्फ आज ये एतराज किया है कि अगर आप यहां से विड्रॉ करते तो फिर आपकी वो दूसरी पिटीशन भी सुप्रीम कोर्ट के फैसलों में मेंटेनेबल नहीं रहती, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसलों की रोशनी में वो पिटीशन मेंटेनेबल नहीं रहती, जो आपकी लाहौर हाई कोर्ट भी है। तो हम ये मौक़िफ़ आगे भी इख्तियार करेंगे, और मैं फिर इमरान खान से गुजारिश करूंगा कि इस्लामाबाद का मौसम साफ है, लाहौर के मौसम में पोल्यूशन है, तो बेहतर है, स्मॉग भी है, फॉग भी है, तो आप स्मॉग, फॉग और पोल्यूशन को छोड़ के यहाँ पर ताज़ा फ़ज़ा में अपने कानूनी मुकदमा जो है उसको लेकर आगे चलें। तो आगे फैसले तो आइन और कानून के मुताबिक ही होने, आइन और कानून की रोशनी में होने। तो ये शॉर्टकट मारने से अगर आप समझते हैं कि आपको कोई फ़ायदा होगा, तो शॉर्टकट जो है, सियासत में शॉर्टकट नहीं हुआ करते खान साहब, सियासत में लॉन्ग टर्म ही चलना पड़ता है। और अगर आप अभी भी नहीं सीखे, जो कि मुझे लगता है कि आप शायद सीखेंगे भी नहीं, आपको सिखाने वाले आपके एडवाइज़र जो भी हैं, वो आपको, हम पहले भी कहा करते थे कि ये शहजाद अकबर वगैरह आपको मरवाएंगे, और उन्होंने मरवाया, और फिर मुझे लग रहा है कि आपके एडवाइज़र अब आपको मरवाने वाले हैं। तो बहुत शुक्रिया। इसके बाद मैं इख्तिताम करता हूँ और मैं अली गौर साहब से गुजारिश करूंगा कि ये आपसे बात करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जिस तरह से कि अभी मोहसिन रांझा साहब ने इस तमाम केस के कानूनी पहलुओं के ऊपर रोशनी डाली है, इसी तरह से मैं खान साहब की जो उन्होंने करप्शन की है तोशा खाना के केस में, जो उन्होंने पाकिस्तान पर जो 3.25 साल का या 3.5 साल का अरसा
وہ وفاقی حکومت میں ووٹ چرا کر آئے اور مسلط رہے اور نئے نئے کرپشن کے ریکارڈ قائم کیے. میں اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالوں گا. میں ابھی محسن رانجھا صاحب سے ڈسکس کر رہا تھا کہ توشہ خانہ کیس یہ کہتے ہیں یہ ایک گھڑی کا کیس نہیں ہے. اصل میں وہاں سے خان صاحب نے قومی خزانے سے اربوں روپے کی چیزیں چوری کی. چوری اس لیے کی کہ ان کا کوئی قانونی اور لیگل پروسیجر اڈاپٹ کرنے کی بجائے ان طریقوں کے ساتھ ہتھیائیں کہ نہ ان کو اپنے گوشواروں میں ڈکلیئر کیا اور جو ان کی ایویلیویشن کروائی. اگر ایک چیز 1 کروڑ کی تھی، میں ایک مثال دے رہا ہوں، تو اس کی 10 روپے ایویلیویشن کروائی. وہاں سے انہوں نے ڈائمنڈ کی، ہیرے کی کچھ جولری لی جو کہ اربوں روپے کی لاگت کی ہے. اس کی انہوں نے لاکھوں میں اسیسمنٹ کروا کے اور وہ لیتے ہوئے رفو چکر ہو گئے. اور جس طرح سے کہ ان کی آڈیوز بھی آ چکی ہیں، کس طرح سے پھر وہ انہوں نے مارکیٹ میں بیچی، کس طرح سے جس آدمی کو بیچی اور جس کی رسیدیں لے کر آئے وہ رسیدیں بھی جیلی نکلی. اس آدمی نے بھی یہ اعتراف کر لیا کہ بھائی میں نے تو اس طرح کی کوئی گھڑی خریدی نہیں ہے. تو خان صاحب ایک جیلی وزیر اعظم تھے، ایک جیلی الیکشن کے ذریعے وہ ملک پر مسلط ہوئے، پاکستان کے خزانوں کو دونوں ہاتھوں کے ساتھ لوٹا، کرپشن کے نئے نئے ریکارڈ قائم کیے. اور جیلی صادق اور امین کا سرٹیفکیٹ تو ان کا اسی دن ختم ہو گیا تھا جس دن وہ ڈسکا کا الیکشن چوری کرتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑے گئے تھے. اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے ان کو ووٹ چور کا سرٹیفکیٹ جو تھا وہ ان کے ہاتھ میں تھما دیا تھا. جہاں تک ان کے کرپشن سکینڈلز کی بات ہے، اب خان صاحب ووٹ چوری کرتے ہوئے یہ پکڑے گئے، کرپشن کرتے ہوئے یہ پکڑے گئے، اور اخلاقیات کی جو انہوں نے حدیں کراس کی ہیں اس کے تو چرچے جو ہیں اب زبانیں زدے عام ہیں اور پورے پاکستان میں ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اب خان صاحب کو چونکہ ان کی نااہلی، ان کی سزائیں جو ہیں وہ نوشتہ دیوار بن گئی ہیں، لہذا وہ اب چالاکیاں کر کے ان کیسز سے اپنی جان چھڑانا چاہتے ہیں. لیکن خان صاحب جہاں بھی جائیں گے ہم انشاءاللہ تعالی قانونی لحاظ کے ساتھ ان کا پیچھا کریں گے، ان کا محاسبہ کریں گے اور ان کو قانون کے کٹہرے میں بھی لائیں گے، ان کو عوام کے کٹہرے میں بھی لائیں گے اور ان کو آئین کے کٹہرے میں بھی لے کر آئیں گے. تو لہذا آج کے کیس جو ہے، خان صاحب چاہے لاہور ہائی کورٹ میں چلے جائیں یا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، ہم ہر جگہ ان تک پہنچیں گے اور ان کو بتائیں گے کہ ان کو جواب دینا ہوگا کہ پاکستان کا اربوں روپیہ چرا کر کس طرح سے انہوں نے بشرا بی بی کے جیب میں ڈالا، کس طرح سے یہ اربوں روپے چرا کر انہوں نے فرح گوگی کی جیب میں ڈال کر اس کو ملک سے فرار کروایا. اور ابھی تو آٹا اور چینی کی بھی انکوائری ہونی ہے اور فورن فنڈنگ کیس کے گھپلے بھی سامنے آ چکے ہیں اور سونامی ٹریز کی جو نیب میں انکوائریز ہو رہی ہیں وہ بھی، اس سے بھی خان صاحب کبھی سٹے آرڈر کے پیچھے چھپتے نظر آتے ہیں. آنے والے چند دنوں میں آپ کو وہ تمام ان کے کارنامے جو ہیں وہ عدالتوں کے اندر اور مختلف اداروں کے اندر نظر آئیں گے، جو انہوں نے پاکستان کے خزانوں کو دونوں ہاتھوں سے لوٹا. دوسروں کو چور چور کہنے والا جب کلی کھلی تو پتا چلا کہ وہ بذات خود اور اس کا کنبہ جو تھا وہ پاکستان میں ڈکیتیوں، چوریوں اور کرپشن میں ملوث ہے. اور انشاءاللہ تعالی ان کے ان کالے کرتوتوں کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے ہمارے پاکستان کے آج ہر طبقہ جو ہے وہ آواز اٹھا رہا ہے. اور انشاءاللہ تعالی ہم عدالتوں سے توقع کرتے ہیں، ہم اداروں سے توقع کرتے ہیں کہ وہ میرٹ کا بول بالا کریں اور ان مقدمات میں جو کہ انکوائریز اس کے خلاف چل رہی ہیں، پاکستان کا لوٹا ہوا سرمایہ واپس لایا جائے، فرح گوگی کو بھی واپس لایا جائے تاکہ وہ بھی توشہ خانہ کی چوریوں میں ملوث ہے اور ان کا بھی احتساب ہو. بہت شکریہ، بڑی مہربانی.